धरती के बेटे धरती पर कुर्बान। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके दीवागर में अफगान सरजमीन से सिक्योरिटी फोर्सेस पर दहशतगर्दों का हमला। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में हवलदार तैमूर, नाइक शुएब और सिपाही साकिब नवाज शहीद हुए। जवाबी कार्रवाई में दहशतगर्दों को भारी नुकसान उठाना पड़ा। और जब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की जाती है तो कहा जाता है कि ये जो ऑपरेशन अलबदर कर रहे हैं TTP वाले, ये उसका हिस्सा है उस ऑपरेशन का। ये तो मतलब एनफ इज एनफ। अगर देखा जाए तो जो 6 महीने हम थोड़ी खुशी मना रहे थे, तो इसमें हमारी जो इंटेलिजेंस थी वो काम नहीं कर पाई, हमारे जो सिस्टम है वो काम नहीं कर पाया कि जो बलोच सेपरेटिस्ट थे, जो बलोच रिपब्लिक लिबरेशन आर्मी है, या जो बाकी ग्रुप्स थे, ये सारे जो हैं ये तैयारी कर रहे थे पाकिस्तान पे हमलों की। और हमारी इंटेलिजेंस, जो अमेरिका का एजेंट है वो कैसे मानेगा हमारी बात? बताइए, आप ये बताइए ना। ये इस बात को तालिबान जो है इस बात को क्लियर करें कि ये आप हमारे साथ हैं या हमारे साथ नहीं है। आपकी न क्वालिटी अच्छी है न क्वांटिटी अच्छी है। तो TTP वाले आ करके इनके लोगों को मार करके चले जाते हैं बाकायदा, चाहे इनके पुलिस के लोग हों चाहे इनकी फौज के लोग हों। अभी आप देखो, जो अभी करंट की खबर है वो ये है कि 3 तो जो है वो पूरी तरीके से निपटा दिए हैं TTP ने, और इसी में लगभग 3 और जो है वो जख्मी हैं, जो भी उनकी तरफ से नंबर सामने आया है। ये क्या करते हैं, ये खाली इतना बोल के रह जाते हैं कि जिसने किया, जो TTP वालों को भारी नुकसान उठाना पड़ा। भले ही ये उनका एक बाल भी ना बाका कर पाए हों, ये उनको एक खरोच भी ना मार पाए हों, वो आए मार के भाग गए, लेकिन इनको क्योंकि अपने दिखाना है कि हमारी कम से कम बेइज्जती ना हो, तो उनको क्या हुआ, उनको भारी नुकसान उठाना पड़ा। यही आप दूसरी तरफ देखो, ये कर क्या सकते हैं, इतनी नालायक और निकम्मी किस्म की फौज है। ये क्या करते हैं, जाएंगे प्लेन से एयर स्ट्राइक कर देंगे, वो भी मासूम बच्चों पे, औरतों पे, बुजुर्गों पे, ये लोग एयर स्ट्राइक करके भाग जाते हैं। ये तो इनकी काबिलियत है। पूरी चीज़ की ओर हम चलते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। पाक अफगान सरहद पर शिमाली वजीरिस्तान के इलाके दीवागर में सरहद पार से दहशतगर्दों ने फायरिंग कर दी। दहशतगर्दों के साथ बहादुरी से लड़ते हुए 3 जवान जामे शहादत नोश कर गए। फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई में दहशतगर्दों का भारी जानी नुकसान हुआ। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के साथ फायरिंग के तबादले में जहलम के 30 साला हवालदार तैमूर, अटक के 38 साला नाइक शुएब और सियालकोट के 24 साला सिपाही साकिब नवाज शहीद हो गए। स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस फोर्स के ऊपर काफ़ी सारे हमले जो हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं। लेकिन जो अभी 16 अप्रैल को जो हमला किया गया था अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान एयरफोर्स के फाइटर जेट्स ने, उसमें जो बात आई है, जहाँ जहाँ पे हुए थे ये कुनड़ और खोस्त में ये फ़िज़ाई हमले हुए, उसमें 20 बच्चे जो है उनकी जानें गई थी। वो बेचारे मासूम बच्चे जिनका किसी से लेना देना नहीं है। क्या इन चीज़ों का कोई एंड होगा या नहीं? और डिटेल में जाएंगे कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त क्या सिचुएशन है, स्पेशली जो हमारा साउदर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर किस तरह के हमले हो रहे हैं और बाकी क्या चीज़ें हो रही हैं। ये सारी चीज़ें अफगानिस्तान और पाकिस्तान की, और दोनों का मसला एक है, बेगुनाह लोगों का मरना, वहाँ पे भी और यहाँ पे भी। अभी जो इसके साथ साथ ये वाली चीज़ भी हुई, और इसके साथ साथ जो एक हमलों का तसलसल है। गुज़िश्ता रात पेशावर का एक सराउंडिंग में इलाका है मतनी, और ये वो इलाका है जो किसी ज़माने में तहरीक तालिबान और मंगलबाग ग्रुप जो था उनका गढ़ रहा है। और मुझे याद है कि बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स जो हैं, जो भी यहाँ पे तैनात होते थे, तो उनको धमकियाँ दी जाती थी और बहुत ज़्यादा शहीद भी कर दिए गए थे। इस करते थे या क्या करते थे, बाकायदा मैसेज देते थे कि आपको छोड़ेंगे नहीं और वो हालत करेंगे कि आप याद करोगे। ये पेशावर से हार्डली कोई 20 किलोमीटर का ये दूरी पे होगा या 25 किलोमीटर दूरी पे होगा। मेरा कुछ पुरानी मतलब कॉलेज लाइफ में या फिर उसके बाद 1-2 दफ़ा मैं गया भी था तो वहाँ पर हमला कल जो हुआ है उसमें एक पुलिस इंस्पेक्टर और उसके साथ 2 जो सिपाही थे, मतलब 2 लोगों की जानें गई हैं, वो बेचारे शहीद हुए हैं और 2 शदीद तौर पे ज़ख्मी हुए। ये और जब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की जाती है तो कहा जाता है कि ये जो ऑपरेशन अलबदर कर रहे हैं TTP वाले, ये उसका हिस्सा है उस ऑपरेशन का। अगर देखा जाए तो जो 6 महीने हम थोड़ी खुशी मना रहे थे,
تو اس میں ہماری جو انٹیلیجنس تھی وہ کام نہیں کر پائی, ہمارے جو سسٹم ہے وہ کام نہیں کر پایا کہ جو بلوچ سیپریٹسٹ تھے, جو بلوچ ریپبلک لبریشن آرمی ہے, یا جو باقی گروپس تھے, یہ سارے جو ہیں یہ تیاری کر رہے تھے پاکستان پہ حملوں کی, اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں جو تھیں وہ ظاہری بات ہے وہ اور چیزوں میں مصروف تھی کیا. اور یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ہماری جو انٹیلیجنس ہے وہ اس حوالے سے ڈیلیور نہ کر سکے. انشاءاللہ جب تک افغانستان میں بہتری آنی ہے, سینٹرل ایشیا نے ویسے ہی انڈیا کے ساتھ الائن کر جانا ہے, اور ہم کوئی موقع نہیں جانے دیتے جب ہم سینٹرل ایشین سٹیٹس کے ساتھ جو ہیں وہ ایسے ہم دکھاتے ہیں اور ملاتے ہیں کہ یہ ہمارے بڑے سکے ہیں, ہمارے بڑے یار ہیں, اور جب ٹائم آتا ہے ہمارے جب سپورٹ کرنے کا تو وہ سیدھے جو ہے وہ دلی میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں کہ جناب ٹی ٹی پی جو ہے وہ اکیلے وہاں پہ افغانستان میں بیٹھ کے سیز فائر کا اینڈ قرار دے دے اور کہے کہ جی ہمارا ان کے ساتھ سیز فائر ختم ہو گیا, اب لڑائی ہوگی. میں ایک بات بتاؤں, یہاں پہ کئی لوگ اس چیز پہ بھی اپنے انٹینے کھڑے کر رہے ہیں. وہ کیا جی, وہ کہہ رہے ہیں جناب آپ نے جو ٹی ٹی پی اور بلوچ سیپریٹسٹ کا جو مرجر کی بات کی ہے کہ آپس میں مل گئے, یہ تو بات ہی غلط ہے. اچھا اس کے کیا ثبوت ہیں؟ اچھا ظاہری بات ہے, دیکھیں جی میری بات سنیں کہ جب بلوچ سیپریٹسٹ یہ کہتے ہیں طالبان کو کہ جو ہماری فیملیز افغانستان میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کو پروٹیکٹ کریں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اب انہوں نے, میں آپ کو اگر جب انہوں نے بالکل چھوٹے چھوٹے اٹیکس کر رہے تھے, میں اس وقت بھی کہہ رہا تھا کہ اس کو اگر ابھی سے روکا نہ گیا تو یہ خیبر پختونخوا کے دوسرے شہروں میں یہ چیز جا سکتی ہے, اور انفارچونیٹلی وہ پشاور کے سراؤنڈنگ میں تو پہنچ چکی ہے. ساؤدرن ڈسٹرکٹ کو تو بہت زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. پولیس ممند میں بھی پولیس کے اوپر ایک حملہ ہوا. اس کے علاوہ باقی جو پرانا فاٹا ہے ان کے جتنے بھی علاقے ہیں, اور جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ اس طرح کے پوسٹ وغیرہ جہاں پہ پولیس سڑک پہ یا کہیں پہ ان کی پوسٹیں ہوتی ہیں تو وہاں پہ آ کے کارروائی کرتے ہیں, اور اکثر بائکس پہ, اور یا پھر جو کریکرز وغیرہ ہیں یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ پشاور کے جو رنگ روڈ کا علاقہ ہے وہاں پہ یہ والے اٹیکس پہلے بھی ہوئے تھے, اور اب دوبارہ سے یہ چیزیں شروع ہوئی ہیں. افغانستان کے ساتھ ہمارے مسائل بڑھ رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف ہمارے انٹرنل جو سیکیورٹی ہے اس کے اوپر پریشر مزید بڑھ رہا ہے. جو آج سے 10 سال پہلے کی سچویشن تھی جس وقت ہماری پولیس فورس بالکل جسے کہتے کہ آئسولیٹ ہو کے رہ گئی تھی, اور باقی ہماری جو ملٹری فورس ہے وہ بھی ایک ٹف سچویشن سے گزری ہے. تو اب کیونکہ ٹی ٹی پی کی جو کارروائیاں مجھے لگ رہی ہیں وہ غالباً ایسا ہے کہ انہوں نے اس کو فلی ایکسلریٹ کیا ہوا ہے, اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی بھی جگہ کو اور کسی بھی فورس کو نشانہ بنایا جائے, اور ان کو انڈر پریشر لایا جائے کہ اگر وہ انڈر پریشر ہوں گے تو ہمارے خلاف جو اگر وہ کوئی آپریشن میں حصہ لیتے ہیں یا کسی اور چیز میں تو اس میں کمی آئے. تو اب لگتا یہ ہے کہ اس حملے کے بعد ان کی جو سوچ ہے اس میں مزید تبدیلی رونما ہوئی ہے, کیونکہ وہاں کی عوام کا پریشر, جن کے بچے گئے ہیں اس اٹیک میں, تو یقیناً ان کا پریشر بھی طالبان کے اوپر ہوگا. ساتھیوں مہینوں تک جو ہے وہ پاکستان کی قوم جو تھی وہ جشن مناتی رہی اسی بات کا کہ طالبان آ گیا سرکار میں. ان کو سب سے پہلے امیدیں کیا تھی اگر ہم دیکھیں تو ان کی آج سے نہیں ہے, یہ جب سے ان کو دیش ملا ہے چاہے جس طریقے سے ملا ہو, انہوں نے بلوچستان پہ قبضہ کیا یہ سوچ کر کہ بھائی یہاں سے ہم جو ہے یہاں پر بہت زیادہ نیچرل ریسورسز ہیں, بہت زیادہ گولڈ ہے, بہت زیادہ سونا ہے, اور وہ ایل پی جی گیس ہے, کھانے والی گیس, پی این جی گیس ہے, نیچرل گیس ہے, یہ سب چیزیں یہ سب ہم ایکسٹریکٹ کریں گے بلوچستان سے اور ہم جو ہے مالا مال بن جائیں گے. ابھی تک بھی پہلے تب بھی بھکاری تھے, ابھی بھکاری ہیں, جو ہوا تھوڑا بہت فائدہ وہ دوسرے لوگ لے گئے. چائنا جیسے کے پی کے میں بھی یہ لوگ سالوں سے جو ہے وہ دشکوں سے جشن مناتے رہے کہ بھائی یہاں پہ اتنا جو ہے وہ بتاتے تھے کہ یہاں پہ تیل نکلے گا, حالانکہ تیل والا تو ان کا پلان بہت پہلے ہی فیل ہو گیا, لیکن انہوں نے بہت گانا گایا شروع میں کہ کے پی کے میں بہت تیل نکلے گا, پھر بولا کہ نہیں کے پی کے میں گیس نکلی, گیس والا کی نکلی, لیکن اس سے بھی ان کو ایک بھی ابھی بھی آپ دیکھو ان کی استھتی کوئی بہت اچھی نہیں ہوئی ہے. ابھی بھی ان کی کوئی بھی ایسا دیش نہیں جو ان کی عزت کرتا ہو, ان کے پردھان منتری کی, نیا ہو چاہے پرانا. اب یہ بلوچستان ان کو افغانستان میں بھی ان کو یہی امید تھی کہ ایک تو افغانستان کے نام پہ ہم جو ہے وہ
दुनिया भर से चंदा इकट्ठा कर लेंगे और जो अफगानिस्तान में है, पहला तो इनका बिजनेस वही है, पाकिस्तानी फौज का बिजनेस है कि लोगों को उठाओ, लोगों को गायब करो और फिर उनकी किडनी विडनी निकाल के आँख निकाल के बेच डालो। वो चीज़ हम करेंगे वहाँ पे, लेकिन वो चीज़ वहाँ पे होने से रही, बल्कि वो लोग आते हैं और इनके पुलिस वालों को, इनके फौजियों को, इनके सब को, आम जनता को तो बहुत दूर की बात है, उनको तो अब गिनो ही मत, बड़े बड़े धमाके करके, हमले करके, सब करके भाग जाते हैं।